आज हमारा वीडियो का मौजू है नादे अली। आज नादे अली शरीफ का बहुत नायाब अमल बयान किया जा रहा है कि जो तोहफा है उन लोगों के लिए जो औलाद की नेमत से महरूम है और अल्लाह के हुक्म से 21 रोज के अंदर अंदर आपको खुशखबरी मिलेगी। दौरान दवाई के इस्तेमाल के अंदर किसी तरह का कोई परहेज नहीं होगा, किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं होगी, क्योंकि ये अमल हुसूल औलाद के लिए किया जा रहा है। तो इसके अंदर कोई ऐसा परहेज नहीं है कि मियाँ बीवी एक दूसरे से दूर रहें, इसमें इस तरह का कोई परहेज नहीं होगा। इंशाल्लाह इस अमल को करें, इंतहाई आजमूदा अमल है। हमारे तजुर्बात के अंदर वो खवातीन जो बांझ हो चुकी थी, जो मर्ज 18 की मरीज थी, डॉक्टरों ने जिनको जवाब दे दिया था, वो मर्द हजरात जिनके सिक्रम 0 के ऊपर थे, अल्लाह ताला ने इस अमल की बरकत से उन लोगों को औलाद की नेमत से मालामाल किया और आज वो कामयाब जिंदगी गुजार रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो कि तमाम आलम का रब है और तमाम आलम को पालने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए जो वजह तख्लीक कायनात है। ताजिया रूहानी सेंटर में आप तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद। मैं आपका मेज़बान खलीफा बाबा हकीम मोहम्मद ज़ीशान ताजी आपकी खिदमत में पेश हूँ। मेरी तरफ से आप तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा वीडियो का मौजू है नादे अली। आज नादे अली शरीफ का बहुत नायाब अमल बयान किया जा रहा है कि जो तोहफा है उन लोगों के लिए जो औलाद की नेमत से महरूम है, चाहे वो मर्द हजरात हों, चाहे वो ख़वातीन हो, हमारी बहनें, हमारी बेटियां। तो इन तमाम लोगों के लिए ताजिया रूहानी सेंटर की जानिब से बहुत ख़ास तोहफा है आज का ये अमल। और आज का ये अमल सिर्फ़ और सिर्फ 21 रोज़ा अमल है। अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम से 21 दिन के अंदर अंदर अल्लाह ताला आपको खुशखबरी सुनाएंगे औलाद के हवाले से और आपकी गोद हरी और भरी होगी। इसके लिए आपको करना यह है कि स्क्रीन के ऊपर आप एक जड़ी बूटी देख रहे हैं, यूनानी जड़ी बूटी है, हर जगह आसानी से मिल जाती है। इस दवाई का नाम है मैन फल। मैन फल ये एक दरख्त का बीज है और उन लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है जो औलाद की नेमत से महरूम है। तिब्बे यूनानी के अंदर और हिंदी जो तिब कहलाती है, वैदिक आयुर्वेद जिसको क्या कहा जाता है, तो आयुर्वेद के अंदर ये दवा जो साधु, सन्यासी, महूस और अघोरी पंडित जो लोग होते हैं, वो इस दवा को हुसूल औलाद के लिए कसरत से इस्तेमाल करते हैं और वो इस काम के अंदर बहुत मशहूर भी होते हैं। दुनिया उनके पीछे मारी मारी फिरती है, लेकिन वो अपनी तबीयत के मालिक लोग होते हैं। जिसका दिल चाहे इलाज कर दिया, जिसका दिल चाहा नहीं किया। तो अपने मिजाज होते हैं, अपनी तबीयतें होती हैं। बास लोग तकब्बुर का शिकार होते हैं, तो वो मुख्तलिफ कैफियत होती हैं, मुख्तलिफ नज़रियात से लोगों को देखते हैं। लेकिन यहाँ हमारा जो नज़रिया है वो सिर्फ़ और सिर्फ इंसानियत है, खिदमत खल्क है। तो इस अमल के लिए किसी मसलक की, किसी मज़हब की, किसी फ़िरके की कोई कैद नहीं है। जो इस अमल को करना चाहे वो इस अमल को करे और अल्लाह के हुक्म से फ़ायदा उठाए। तो आपने ये फल लेना है 21 अदद और रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर आपने एक यानी कि इस फल को जो एक बूटी शुमार की जाएगी, आपने टोटल 21 दिन अमल करना है। रोज़ाना एक नया फल लेना है और रोज़ाना आपने रात को बाद नमाज इशा, नमाज से फारिग होने के बाद उसी मुसल्ले पर
یہ پھل اپنے سامنے رکھنا ہے اور 50 گرام مصری رکھنی ہے۔ پھل صرف ایک عدد ہونا چاہیے، یعنی کہ جو آپ نے 21 پھل لیے ہیں، 21 بوٹیاں، اس میں سے آپ نے ایک اپنے سامنے رکھنا ہے اور 50 گرام آپ نے مصری رکھنی ہے۔ رکھنے کے بعد آپ نے 121 مرتبہ نعت علی شریف صغیر پڑھنی ہے۔ اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور جب آپ مصلی پہ جائے نماز پہ بیٹھیں گے عمل شروع کرنے سے پہلے، تو آپ نے جو اپنی نیت رکھنی ہے، حصول عمل کا جو آپ نے تصور رکھنا ہے، وہ صرف اور صرف آپ نے حصول اولاد رکھنا ہے کہ آپ یہ عمل اولاد کے حصول کے لیے کر رہے ہیں۔ اللہ پاک اپنے حکم سے اس عمل میں برکت ڈال دے اور آپ کی اس محرومی کو دور کر دے، آپ کی اولاد کی خواہش کو پورا کر دے۔ تو یہ آپ نے نیت رکھنی ہے۔ نیت رکھنے کے بعد آپ نے اس مصری اور مین پھل پہ 121 مرتبہ نعت علی شریف صغیر پڑھنی ہے۔ اول اور آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے ان دونوں چیزوں کے اوپر دم کر دینا ہے۔ اس عمل کے اندر کسی طرح کے حصار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ عمل حصار کا پابند نہیں ہے، بغیر حصار کے کریں، باوضو ہونا شرط ہے، اور نماز کے بعد کریں۔ اب یہ مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں، خواتین بھی کر سکتے ہیں۔ عمل کرنے کے بعد آپ نے یہ جو بوٹی ہے مین پھل، اس کو پیس لینا ہے، پیسنا ہے، بالکل سفوف کرنا ہے پاؤڈر فارم کے اندر، بالکل باریک۔ اور آپ نے پھر اس کا آدھا حصہ جو مرد ہیں وہ لیں، دودھ کے ساتھ کھانا ہے، اور جو آدھی خوراک بچے گی جو خواتین ہیں، یعنی کہ ان کی بیگم اور ان کے شوہر دونوں میاں بیوی کو استعمال کرنا ہے آدھا آدھا، نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ دودھ پھیکا ہونا چاہیے، میٹھا ہرگز نہ ہو۔ روزانہ عمل کرنے کے بعد دودھ کے ساتھ کھا لینا ہے۔ اور یہ جو مصری ہے صبح اٹھنے کے بعد آپ نے بچوں کے اندر تقسیم کر دینی ہے، جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، معصوم بچے ہوتے ہیں، ان کے اندر تقسیم کر دیں۔ 21 روز کا یہ عمل ہوگا، 21 روز تک آپ اس کو دوائی کو کھاتے رہیں دودھ کے ساتھ، اور اللہ کے حکم سے 21 روز کے اندر اندر آپ کو خوشخبری ملے گی۔ دوران دوائی کے استعمال کے اندر کسی طرح کا کوئی پرہیز نہیں ہوگا، کسی طرح کی کوئی پابندی نہیں ہوگی، کیونکہ یہ عمل حصول اولاد کے لیے کیا جا رہا ہے۔ تو اس کے اندر کوئی ایسا پرہیز نہیں ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے سے دور رہیں، اس میں اس طرح کا کوئی پرہیز نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ اس عمل کو کریں، انتہائی آزمودہ عمل ہے۔ ہمارے تجربات کے اندر وہ خواتین جو بانجھ ہو چکی تھیں، جو مرض 18 کی مریض تھیں، ڈاکٹروں نے جن کو جواب دے دیا تھا، وہ مرد حضرات جن کے سپرم 0 کے اوپر تھے، اللہ تعالیٰ نے اس عمل کی برکت سے ان لوگوں کو اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا، اور آج وہ کامیاب زندگی گزار رہے ہیں۔ تو آج اس عمل کو تاجیہ روحانی سینٹر کے اوپر عام کیا جا رہا ہے، صرف اور صرف خدمت انسانیت کے لیے۔ تو بہت خاص عمل ہے، بہت نایاب ہے۔ جب اللہ تعالیٰ آپ کو خوشخبری دیں، آپ کی گود بھر دیں، تو حضرت علی کرم اللہ وجہ مولا کائنات کی نظر دلوائیں، اپنی حیثیت گنجائش کے مطابق خود بھی کھائیں اور مخلوق خدا کو بھی کھلائیں، اور یہ عمل آپ کو اس سے فائدہ ہو تو آگے بھی لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس عمل سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔